अभी अभी एक खबर मौसूल हुई है कि हज़रत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब हफ़िज़हुल्लाह के ऊपर जानलेवा हमला हुआ है। बाज़ वेरीफाइड ट्विटर हैंडल से ये भी खबर मौसूल हुई है कि वो शहीद हो गए हैं, और बाज़ जगहों से फेसबुक पर और ट्विटर से ये खबर मौसूल भी हो रही है कि उनके ऊपर जो हमला हुआ है वो काफ़ी ज़ख्मी है। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी अभी एक खबर मौसूल हुई है कि हज़रत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब हफ़िज़हुल्लाह के ऊपर जानलेवा हमला हुआ है। बाज़ वेरीफाइड ट्विटर हैंडल से ये भी खबर मौसूल हुई है कि वो शहीद हो गए हैं, और बाज़ जगहों से फेसबुक पर और ट्विटर से ये खबर मौसूल भी हो रही है कि उनके ऊपर जो हमला हुआ है वो काफ़ी ज़ख्मी है। इसके मुताल्लिक़ पूरी डिटेल जो है वो इस वीडियो में आपको मिलेगी। देखें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहाला फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। ये आयत इस न्यूज़ से ही जुड़ी हुई है, और ऐसा लगता है कि जब जब इस किस्म की खबरें आती हैं तो ये आयत जो है वो ऐसा महसूस होता है कि जैसे कि अभी ही नाजिल हुई हो, और ऐसे ही वक्त के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत को उतारा हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, ए ईमान वालो, जब तुम्हारे पास कोई फासिक शख्स जो ज़्यादा एतबार के लायक ना हो, ऐसा शख्स कोई ख़बर लेकर आए तो तुम उसकी ज़रूर तहक़ीक़ कर लिया करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम तहक़ीक़ ना करो और ना तहक़ीक़ करने की वजह से तुम किसी कौम के ऊपर धावा बोल दो, किसी शख्स को नुकसान पहुँचा दो। फिर उसके बाद क्या होगा? फिर उसके बाद ये होगा कि तुम नदामत में शामिल हो जाओगे, तुम नदामत करोगे कि हाय, हम इसकी तहक़ीक़ कर लेते, हम इसके ऊपर इसको समझ लेते, इसकी जांच पड़ताल कर लेते कि आया ये खबर सही है या गलत है। और इस आयत के अंदर बड़े ही साफ तौर पर बताया गया है इस खबर से मुताल्लिक़। मुफ्ती साहब के बारे में जब तहक़ीक़ की गई तो उनके ऊपर कोई हमला नहीं हुआ और न ही कोई ऐसे हालात पेश आए। हाँ, जो इस वक्त हालात उनके मुताल्लिक़ चल रहे हैं और जो प्रोपेगंडे इससे पहले उनके ख़िलाफ़ चलाए गए, बिल्कुल हालात ऐसे ही हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी हिफाजत फरमाए। लेकिन आज लोगों को क्या हो गया है कि कोई भी खबर कहीं से भी उठाई और आगे बढ़ा दी बग़ैर तहक़ीक़ के। वाक़या ये है कि हज़रत वलीद बिन उक़बा को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भेजा एक कौम की तरफ, बनी मुस्तलक़ की तरफ, कि वहाँ से ज़कात वसूल के लेके आएँ। और जो वक्त मुक़र्रर हुआ था, जो दिन मुक़र्रर हुआ था, उसी दिन उस कबीले के लोगों ने ये सोचा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एलची हमारी तरफ आ रहा है, तो हमें मुनासिब नहीं लगता कि हम अपने घरों के अंदर बैठें। लिहाजा वो बस्ती से बाहर निकले और बस्ती से बाहर निकलकर उनके इस्तक़बाल में खड़े हो गए। जब ये वलीद बिन उक़बा ने देखा कि कौम के लोग तो बस्ती से बाहर निकल आए, बाज़ रिवायात में ये भी मिलता है कि ज़माना जाहिलियत में उनसे उनका कोई इख्तिलाफ़ था, कोई दुश्मनी थी, तो उन्हें ये गलत फहमी हुई कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये लोग मुझे मारने के लिए कबीले से बाहर आ गए। वो वहाँ से इस गलत फहमी को अपने जहन में लेकर और वो सीधे चले गए मदीनतुल मुनव्वरा, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में जाके अर्ज़ किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो उस कौम ने ज़कात देने से इनकार कर दिया और वो तो जंग करने के लिए आमादा हैं, कबीले से बाहर निकल ही आए थे। तभी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर फरमाया और कहा कि आप जाएं और वहाँ पे इस वाक़े की तहक़ीक़ करें, और अगर उन्होंने ऐसा ही किया है, ज़कात देने से इनकार कर दिया है और वो लड़ने पर भी आमादा हैं, तो फिर उनसे जिहाद किया जाए। उधर उस कबीले के लोगों ने कहा कि जब वक्त मुकर्रर था तो हो ही नहीं सकता कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एलची हमारी तरफ ना आया हो, कहीं ऐसा तो नहीं कोई ऐसा हादसा हो गया हो जिसकी वजह से वो आ ना सके। लिहाजा यहाँ से एक वफ्द चला आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ। बीच रास्ते में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और कबीला बनु मुस्तलक़ के उस वफ्द की मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि आपने ज़कात देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा तो नहीं है, हम तो ज़कात देने के लिए तैयार थे और हमने उनके इस्तक़बाल के लिए कबीले से बाहर भी निकल आए कि उनका एलची आ रहा है, उसकी इज़्ज़त इकराम करना हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, लेकिन वो एलची तो हमारी तरफ आया ही नहीं। तो पूरा वाक़या हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने समझा और फिर उनसे जो भी मामलात करने थे वो करके वापस आए।
اسی وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ تو میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، کوئی بھی خبر آپ تک پہنچے، آپ کے اوپر یہ فرض ہے کہ آپ اس کی تحقیق کریں کہ آیا وہ سچ ہے یا غلط ہے۔ اس دور میں، اس وقت میں خبریں بتائی نہیں جاتی بلکہ خبریں گڑھی جاتی ہیں، چاہے وہ ملکوں کے نیشنل میڈیا ہوں یا انٹرنیشنل میڈیا ہوں یا سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہوں۔ وہاں پر جو کچھ آپ کو دکھتا ہے وہ حقیقت نہیں۔ آج کے نوجوان، آج کے سوشل میڈیا کے اوپر جن لوگوں کے زیادہ سے زیادہ فالوورز ہیں، انہیں دیکھ کے سمجھتے ہیں یہ تو عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، اور بعض کے بارے میں خبریں آئی ہیں اور معلوم بھی ہوا ہے کہ وہ رینٹ کی بڑی بڑی مہنگی کاریں لیتے ہیں کرائے پر اور اسے چلاتے ہیں، اس کی ویڈیو بنا کر ڈال دیتے ہیں۔ ایسی کرائے پر کسی اچھے ہوٹل میں گئے، وہاں پر ویڈیو بنائی اور اپلوڈ کر دی، اور قوم سمجھتی ہے تو بڑے بڑے معزز لوگ ہیں، بڑے پیسے والے لوگ ہیں۔ تو جو چیز سوشل میڈیا کے اوپر اور مین اسٹریم میڈیا کے اوپر جو ہمیں دکھائی جاتی ہے وہ سچ اور حق نہیں ہے۔ سچ اور حق اس کے برعکس ہوتا ہے۔ آج خبریں بتائی نہیں جاتی بلکہ گڑھی جاتی ہیں۔ خبروں کا ایک پیٹرن تیار ہوتا ہے کہ اس مہینے، اس ہفتے کیا کیا خبریں گڑنی ہیں۔ ابھی جو واقعہ پیش آیا بہرائچ کے اندر، آپ کے اور ہمارے سامنے ہے کہ جو لڑکا مارا گیا اپنی شیطانی کی وجہ سے، اس شخص کو صرف گولیاں لگیں اور اس کے وجہ سے اس کا خون بہنے کی وجہ سے اس کی موت ہوئی۔ لیکن اسے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر کیا بنا کر دکھایا گیا کہ اس کے ناخن اکھاڑے گئے، اس کو کرنٹ لگایا گیا، اس کی آنکھیں نکال لی گئیں، دھاردار نوک سے اس کی آنکھوں کو گودا گیا اور اسے تڑپا کے مارا گیا۔ پھر اس کے بعد جو مقامی پولیس ہے اس نے اعلان جاری کیا، اور جو اصل پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی وہ بھی جاری کی کہ بھئی اس میں تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ ڈاکٹر نے خود بیان کیا کہ زیادہ خون بہنے کی وجہ سے اس کی موت ہوئی۔ تو آج کل جو سوشل میڈیا کے اوپر خبریں ملتی ہیں، دکھتی ہیں، اس کی تحقیق کرنا ہمارے اوپر واجب نہیں بلکہ فرض ہے، اور ان چیزوں کو اصلی مان لینا اور اس کو آگے نقل کرنا ظاہر ہے کہ یہ بھی گناہ کا کام ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جو چیز ہم تک پہنچے، ہم پر یہ عائد ہوتی ہے ذمہ داری کہ ہم اس کی تحقیق کریں۔ جب مجھے یہ خبر موصول ہوئی تو میں نے فوراً مولانا طارق مسعود صاحب حفظہ اللہ کے جو یوٹیوب چینلز ہے اور جو ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کو دیکھا، تو وہاں پر یہ خبر موجود تھی کہ فیک نیوز سے بچیں، اور مولانا مفتی صاحب الحمدللہ بخیر و عافیت سے ہیں۔ تو فیک نیوز سے ہمیں بچنا چاہیے، اور ایسی چیزوں سے، ایسے پلیٹ فارم سے اور ایسے لوگوں سے بھی بچنا چاہیے جو غلط اور جھوٹی جانکاری دیتے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ ہم کبھی نہ کبھی ان چیزوں کو سچ مان کے اور اپنا نقصان کر بیٹھیں، اور جب نقصان کر بیٹھیں گے تو ظاہر ہے کہ ہم نادم ہوں گے۔ تو قرآن ہمارے لیے وہ روشنی ہے جو ہمیں اندھیروں کے اندر راہ دکھاتی ہے۔ قرآن ہدایت ہے، ہدایت کی کتاب ہے۔ زندگی کے ہر پہلو میں، ہر گوشے میں، ہر منٹ اور سیکنڈ پر قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اس فیک نیوز کے اوپر بھی دیکھیے پوری آیت موجود ہے۔ ابھی چند مہینوں پہلے کتنی خبریں کہ صاحب غازہ کے جو لوگ ہیں وہ جیت گئے ہیں اور انہوں نے ایسا کر دیا، ویسا کر دیا۔ بعض لوگ اپنے فالوور اور سبسکرائب بڑھانے کے لیے اور اپنی واہواہی لوٹنے کے لیے، پیسے کمانے کے لیے، ویوز بڑھانے کے لیے ایسی جھوٹی خبریں وہاں پر اپلوڈ کرتے۔ تو جو معتبر لوگ ہیں، جن کو آپ جانتے ہیں کہ یہ معتبر چیزیں بتاتے ہیں، تحقیق شدہ چیزیں بتاتے ہیں، ان لوگوں کو آپ دیکھیں، ان سے جانکاری حاصل کریں، ان سے علم حاصل کریں۔ ہر شخص اس لائق نہیں ہوتا کہ آپ اس سے کوئی جانکاری لیں، اس سے کوئی علم سیکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو ان سب چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ہر معاملے میں قرآن سے رہنمائی حاصل کرنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ایسے جھوٹ اور دجل کے وقت میں، ایسے دور میں اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہم سب کو سیدھی راہ دکھائے، ہم سب کو ایسے کام کرنے والا بنا دے جس سے اللہ تعالی تیری خوشنودی اور تیری رضا حاصل ہو سکے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہو سکے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ فیک نیوز جو ہے اس کا ازالہ ہو سکے اور لوگوں کو صحیح معلومات پہنچ سکے، اور لوگ جو یہ حرکتیں کرتے ہیں اس سے باز آ سکیں۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند بھی آئی ہو تو اسے لائک بھی کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔